दरियाए चनाब के सैलाबी रेलवे से मुल्तान के 139 मवासियात सैलाब की नसर हो गए। सैलाबी पानी से दर्जनों मकानात जमीन बोस हो गए। सैलाबी पानी से शेरशाह, न्यू शेरशाह, नवी बस्ती समेत मुतादिद बस्तियां ज़ेर-ए-आब आ गई। मज़ीद तफसीलात बताएंगे हसन मलिक। जी, दरियाए चनाब में जो ही सैलाबी सूरत हाल पैदा हुई है तो उसके बाद से जितने भी मकामी इलाके हैं, जितनी भी जगह हैं, वहाँ पर जिस तरीके से सैलाबी सूरत हाल है और सैलाब का पानी जो बस्तियाँ हैं उन्हें डबोता चला आ रहा है, तो वहीं ऐसे ही अगर आगे की बात की जाए, जैसे हेड मोहम्मद वाला पर क्रिटिकल सिचुएशन है, तो उसी के साथ ही जो आगे शेरशाह वाली साइड है उसके बंद पर भी उनके जो पुश्ते हैं उन पर भी नुमाया हद तक जोर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। और जोर पड़ने की वजह से जहां एक जानिब करीबी बस्तियों को नुकसान पहुंच रहा है, तो वहीं दूसरी जानिब जो बंद हैं वो भी नुमाया हद तक कमजोर होते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो अगर हम बात करें शेरशाह बंद की, तो शेरशाह बंद पर भी काफी ज्यादा प्रेशर पड़ता हुआ दिखाई दे रहे हैं और जो गेज लेवल है वो जो मैक्सिमम उसका पॉइंट है वो 393.50 है, 393 फुट से थोड़ा सा ज्यादा है। लेकिन अगर इस वक्त की बात की जाए तो वो खतरनाक लेवल को क्रॉस करता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन अभी तक इंतजामिया की जानिब से शेरशाह को और हेड मोहम्मद वाला रोड को ब्रीच करने का फैसला नहीं किया गया। कमिश्नर मुल्तान या इंतजामिया की जानिब से बात की जाए तो उनकी जानिब से ये कहा जा रहा है कि मुकम्मल टेक्निकल टीमें जितनी भी हैं वो इन तमाम तर चीज़ों को मॉनिटर कर रही हैं और मॉनिटर करने के बाद ये फैसला किया जाएगा कि आया उन्हें ब्रीच किया भी जाता है या नहीं किया जाता है। हेड मोहम्मद वाला की बात की जाए तो वहां पर तो आज कुछ हद तक पानी जो है वो कम होता हुआ दिखाई दिया है, कुछ गेजेस जो हैं वो कम होता हुआ दिखाई दिया। लेकिन अगर इसी के साथ शेरशाह की बात की जाए तो शेरशाह पर भी इस टाइम पर ठहराव आ चुका है पानी में। लेकिन करीबी बस्तियां जो हैं, जिसमें शेरशाह की बात की जाए, न्यू शेरशाह की बात की जाए, हसन बख्श की बात की जाए, इसके साथ साथ चौक नसीर वाला की बात की जाए और नवी बस्ती समेत मुख्तलिफ जितनी भी बस्तियां हैं वो ज़ेर-ए-आब आ चुकी हैं। जहां एक जानिब हुकूमत और इंतजामिया की जानिब से फ्लड रिलीफ कैंप लगाए गए हैं, तो वहीं दूसरी जानिब मुखैर हजरात की तरफ से भी रेस्क्यू करने का सिलसिला जारी है। फ्लड कैंप लगाए जा रहे हैं और उसके साथ साथ जो लोगों को राशन तकसीम करने के साथ साथ जितनी दीगर ज़रूरियात ज़िंदगी की अशियाँ हैं वो भी प्रोवाइड की जा रही हैं। हम इस वक्त शेरशाह बंद पर तो मौजूद हैं, लेकिन यहाँ पर एक तंजीम की जानिब से एक कैंप भी लगाया गया और मुख्तलिफ लोगों को रेस्क्यू करने का सिलसिला भी जारी है और इवन के रात के इस टाइम तक भी रेस्क्यू किया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानते हैं क्या कहना चाहेंगे कि आपकी तंजीम की जानिब से यहाँ पर एक रिलीफ कैंप लगाया गया है। रात के इस टाइम भी अभी हमने देखा कि आप खवातीन को, बच्चों को, बड़ों को, बुजुर्गों को आप रेस्क्यू कर रहे हैं, क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से? जी, सबसे पहले हम खड़े हैं, इधर बहुत ख़तरनाक सूरत हाल है और कल से जब से एक बड़ा रेला जिसका एक लंबे अरसे से इंतज़ार था वो परसों मुल्तान आया, उसके बाद ये पानी इधर स्टडी पोजीशन में है। जिस तरह आपने भी बताया कि गेज जो है ना फुल है, तो अलहम्दुलिल्लाह इधर लोगों के रिलीफ के लिए हमने फ़ौरन कैंप लगाया पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग की तरफ से और लोगों को अभी तक इस टाइम तक निकालने का सिलसिला जारी है क्योंकि लोग अंदर फंसे हुए हैं। हम जब आखिरी दफ़ा भी आए हैं तो ख़वातीन, बच्चों को, जानवरों को, उनके माल मवेशियों को रेस्क्यू करके लेके आए हैं और सारा दिन अब हम जब जाते रहे हैं तो हमने देखा है कि लोगों के ये पानी खड़ा होने की वजह से लोगों के मकान गिर रहे हैं, ठीक है, उनकी बुनियादों में पानी दाखिल हो रहा है और लोगों के मकानात गिर रहे हैं और लोग अंदर परेशान हाल हैं। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान मरकज़ी मुस्लिम लीग उनको बाहर भी निकाल रही है, रेस्क्यू भी कर रही है, हम भी कह रहे हैं और हुकूमती इदारे भी उनको निकाल रहे हैं और कह रहे हैं कि यार अंदर ना बैठे, हम बाहर निकलें। और पीछे जो बड़ा मज़ीद रेला आ रहा है जो इस वक्त चनियोट पे पहुंचा है, तो अल्लाह ना करे कोई मज़ीद सूरत हाल ख़राब हो, उससे बेहतर है कि लोग बाहर आएँ। बाहर लोगों के लिए इंतज़ाम किया हुआ है, उनको पका पकाया खाना फराहम कर रहे हैं, मेडिकल कैंप लगे हुए हैं, तो ये जहाँ तक मुमकिन है अल्हम्दुलिल्लाह आवाम की रिलीफ के लिए काम कर रहे हैं। आवाम के रिलीफ के लिए काम जारी रहेगा। क्या कहना चाहेंगे, शहरियों की तरफ से अपने घरों को छोड़ना यकीनन एक वैसे ही मुश्किल टास्क होता है, लेकिन अभी भी इतना पानी आने के बावजूद भी काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो अपने घरों में महसूर होकर रह गए हैं। कुछ इस तरीके का सीन भी देखने में आ रहा है? इस तरीके का सीन अक्सर देखने में आया सारा दिन, चूँकि मैंने आपको बताया कि हम रेस्क्यू करते रहे, तो लोगों की तरफ से ये कहा जा रहा है कि जब हम इधर से इस वजह से नहीं जा रहे कि हमारे घरों में चोरियाँ हो जाती हैं और हुकूमती इदारे जो है ना वो ये कहते नज़र आते हैं कि जी अवाम जो है ना बज़िद है और अंदर बैठी हुई है। दोनों तरफ इसका कोई हुकूमत को चाहिए कोई मुस्बत हल, कोई इस बोर्ड जो अंदर जाके लोगों का जो है ना गश्त करे ताकि उनका माल मवेशी बाफाजत रहे।
ہم نے لوگوں سے کم از کم آج سارا دن یہ اپیل کی ہے کہ مرد چاہے گھر میں رہیں، نوجوان جو ہیں ان کا کسی بھی مشکل مرحلے میں نکلنا آسان ہوتا ہے، جو خواتین اور بچے ہیں وہ باہر آنے چاہیے، پریورٹی بیس پہ ان کو کم از کم باہر آنا چاہیے، اور جو لوگوں کے تحفظات ہیں وہ بھی ظاہری بات ہے وہ برقرار ہیں، اور لوگ یہ تحفظات پیش کرتے ہیں کہ ہمارا مال چوری ہو جائے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ یقیناً لوگوں کے تحفظات بھی اپنی جگہ پر درست ہیں۔ یہ بتائیے گا جب سے آپ نے کیمپ لگایا ہے تب سے لے کے اب تک آپ کتنے لوگوں کو ریسکیو کر چکے ہیں، اور اس میں سے سب سے زیادہ کریٹیکل کنڈیشن کیا تھی؟ یہاں پہ ہم جو اس کیمپ پہ ہم 1200 لوگوں کو ریسکیو کر چکے ہیں۔ ایک مریض کی سیریس حالت تھی اور ان کا اندر سے فون آیا کہ ہمارا مریض ہے، اس کو تکلیف تھی معدے میں شاید کافی، تو اس کو ہم نے فوری ریسکیو کیا۔ تو ریسکیو کرنے والوں میں صرف انسان نہیں ہیں، ان کے مال مویشی، بھیڑ بکریاں جو بھی ہے چیزیں، وہ یہ ہے کہ ہم ریسکیو کر رہے ہیں۔ یقیناً تمام چیزیں ریسکیو کی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ صرف لوگوں کو ہی ریسکیو نہیں کیا جا رہا، بلکہ جو ان کے جانور ہیں، جو ان کی مزید چیزیں ہیں، انہیں بھی ریسکیو کیا جا رہا ہے، اور اس کا بنیادی طور پر صرف ایک ہی مقصد ہے کہ شہریوں کے ساتھ ساتھ دیگر جتنی بھی جانیں ہیں انہیں بچایا جا سکے، اور ایون انتظامیہ کی جانب سے بھی ایک حسن ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ طاہر جوزیان ہیڈ پنجنت سے ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ طاہر، یہاں پر پانی کی کیا صورتحال اپڈیٹ کیجیے گا؟ دیکھیے جی، ہیڈ پنجنت جو ہے وہ گزشتہ شب ہی میڈیم فلڈ کی سچویشن اٹین کر چکا تھا، اور رات سے ہی پانی کی سطح جو ہے اس میں مسلسل اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے، اور اس وقت جو بہاؤ ہے وہ بڑھ کر 3,40,000 کیوسک پر پہنچ گیا ہے، اور یہی کہا جا رہا ہے کہ آج رات جو یہاں کی صورتحال ہے اس میں مزید سنگینی یعنی کہ اطلاعات ہیں، اور محکمہ پاشی کے ذرائع جو یہاں پر موجود ہیں وہ یہ بتاتے نظر آتے ہیں کہ یہاں پر آج رات 4 لاکھ پانی جو ہے اس کی صورتحال ڈیولپ ہو سکتی ہے، اور صبح جو ہے وہ تقریباً 5.5 اور 6 لاکھ کیوسک کی جو پیک ہے پانی کی وہ بلتی نظر آ رہی ہے، اور اس وقت بھی ہم دیکھ سکتے ہیں کہ پانی کی جو آواز ہے وہ یہاں تک پہنچ رہی ہے، اور جتنے بھی یہاں پر فلڈ گیٹس ہیں تقریباً 50 ان کو مکمل طور پر کھولا گیا ہے تاکہ پانی کی روانی جو ہے وہ بغیر کسی ہرڈل کے آگے ڈاؤن سٹریم جاتی نظر آئے۔ اور رات جب 3 لاکھ کیوسک پانی یہاں پر پہنچا تو یہاں سے نکلنے والی 3 جو نہریں ہیں وہ بند کر دی گئیں، اور اس میں اگر ہم ہنگامی صورتحال کی بات کرتے چلیں تو وہ رات سے ہی نافذ ہے، اور یہاں اگر ہم اوور آل سراؤنڈنگز کی بات کرتے چلیں تو ایک تو اپ سٹریم اور ڈاؤن سٹریم پانی گزر ہی رہا ہے، لیکن جو سراؤنڈنگز ہے وہاں پر بھی پانی جو ہے وہ اس وقت نظر آ رہا ہے، اور جو ساتھ کے علاقے ہیں یہاں سے اگر ہم رائٹ امبارکمنٹ کی بات کرتے چلیں، لیفٹ امبارکمنٹ کی بات کرتے چلیں تو وہاں تک پانی جو ہے پہنچ چکا ہے، اور صبح بھی ہم نے یہی رپورٹ کیا کہ ہیوی مشینری جو ہے محکمہ پاشی کی طرف سے وہ ڈپلائڈ ہے، اور 24/7 جو نگہداشت ہے بندوں کی وہ بھی کی جا رہی ہے، اور جہاں پر بند اور پشتے کمزور ہیں ان کو مضبوط بھی کیا جا رہا ہے۔ یہاں پر جو کیپیسٹی ہے پانی گزارنے کی وہ 8,65,000 ہے۔ 1992 میں بھی 8 لاکھ پانی یہاں سے گزرا تھا، اور اب چونکہ کافی بریک ہے 1992 اور 2025 میں، تو یہی خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کوئی ہنگامی صورتحال پیدا ہو سکتی ہے، کوئی بند جو ہے وہ کٹاؤ کے باعث بریچ ہو سکتا ہے، تو اس حوالے سے انتظامیہ مکمل طور پر الرٹ ہے۔ یہاں پر پولیس بھی موجود ہے، محکمہ آبپاشی کا جو ایک کنٹرول روم ہے وہ بھی اسٹیبلش کیا گیا ہے تاکہ صورتحال جو ہے اس کو مانیٹر کیا جا سکے، اور آج دن میں ہم نے یہ بھی دیکھا کہ ڈرون کیمروں سے بھی یہاں پوری صورتحال کی مانیٹرنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے، اور ابھی پیک چونکہ بنی نہیں ہے، پانی کی سطح مسلسل بڑھ رہی ہے، ریلا جو ہے بڑا وہ ابھی آنا باقی ہے۔ یہی کہا جا رہا ہے کہ اگلے 12 سے 24 گھنٹوں کے دوران بڑا ریلا جو ہے وہ یہاں پر گزرے گا۔ یہاں سے تقریباً 4 سے 5 کلومیٹر اپ سٹریم دریائے ستلج کا پانی بھی یہاں پر شامل ہو رہا ہے پنجنت میں، اور تقریباً 8 جو ہے لاکھ کیوسک پانی یہاں سے گزر سکتا ہے، اور جو ستلج کا پانی آ رہا ہے اس کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ 93,000 کیوسک پانی وہ بھی شامل ہو رہا ہے، اور دریائے چناب کا پانی ملا کر یہاں پر 5 سے 6 لاکھ کی جو پیک ہے وہ اب بنتی نظر آ رہی ہے، اور انتظامیہ نے یہ تمام ایمرجنسی اقدامات یہاں پر پہلے۔ طاہر اور حسن، آپ دونوں کا اپڈیٹ کرنے کا شکریہ۔